अली मीन गंडापुर को बहुत बड़ा इख्तियार मिल गया और उनको फ्री हैंड भी मिल गया। इसको उन्होंने इस्तेमाल भी कर लिया। मंजूर पश्तीन के साथ उनकी मुलाकात हो गई। ये ऐसे ही है जैसे आग और पानी इकट्ठे हो जाएं, शेर और बकरी एक घाट पर पानी पिएं। मंजूर पश्तीन के साथ मुलाकात की मैं बात नहीं कर रहा, बल्कि उससे पहले जो कुछ हुआ उसकी बात कर रहा हूँ कि वहाँ पे जिरगा होता है इनके कहने पर। उसमें कौन कौन है? उसमें मोहसिन नकवी साहब हैं, अली मीन गंडापुर हैं और बाकी क़यादतें भी मौजूद हैं। उसमें जो कोई तय पाए इनको फ्री हैंड दे दिया गया और इनको बहुत बड़ा इख्तियार भी दे दिया गया कि आप मंजूर पश्तीन के साथ कलम करार दी गई PTM के साथ मुज़ाकरात कर सकते हैं, जो फैसला करें वो माना जाएगा। इस पर थोड़ी देर बाद बात करते हैं। पहले बात कर लेते हैं बलूचिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी की। लानत है दहशतगर्द तुम्हारे ऊपर। वहाँ पे गरीब कारकुन हैं और ये कारकुन कहाँ के रहने वाले हैं? बलूचिस्तान के रहने वाले हैं, करीबी शहरों के रहने वाले हैं, कलात के रहने वाले हैं और दीगर शहरों के। इसके साथ साथ 3 इनमें ऐसे भी हैं जिनका तल्लुक अफ़गानिस्तान से है। इंतहाई गरीब और कानकुनी का काम वो लोग करते हैं जिनको और कोई मुलाजमत नहीं मिलती और कोई रोज़गार नहीं मिलता। अमूमी तौर पर यही समझा जाता। और इन पर दहशतगर्दों ने हमला किया, दस्ती बम फेंके, रॉकेट बरसाए और इनका जो सामान है वो भी जलाकर खाकस्तर कर दिया। 20 लोग मारे गए, 20 गरीब कारकुन, बलोच कारकुन वो मारे गए इन दहशतगर्दों की तरफ से। उनको हलाक कर दिया गया। तो लानत ऐसी दहशतगर्दी पर। आपने जिससे मुकाबला करना है, जिसके साथ आपकी दुश्मनी है, उसके साथ दुश्मनी करें। इन गरीबों का क्या कसूर है? तो इसके साथ साथ हम और 2 दहशतगर्दों की भी बात कर लेते हैं। दासू हाइडर प्रोजेक्ट पर काम करने वालों पर इनकी तरफ से 2021 में जुलाई में हमला किया गया था। वहाँ पे 9 चीनियों को हलाक किया गया। हमले में दहशतगर्दी का ये हमला था। पहले कहा गया कि ये एक सिंपल हादसा है, लेकिन बाद में पता चला कि बाकायदा हमला किया गया था। तो उसमें 9 चीनी मारे गए थे, 2 FC एहलकार मारे गए थे और 2 मकामी लोग मारे गए थे। इस तरह से 13 लोग वहाँ पे अपनी जान से चले गए थे। तो इस हवाले से कुछ लोगों को गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार होने वालों का सरगना था, उनका मास्टरमाइंड था, उसका नाम था मोहम्मद हुसैन और अयाज। बाकी लोग भी गिरफ्तार किए गए थे। इन 2 को सजाए मौत हो गई थी। किसी को कोई सज़ा हुई, किसी को कोई सज़ा हुई। और फिर कल ऐसा हुआ, पुलिस का कहना है कि इनको साहिवाल से दूसरे शहर ले जाया जा रहा था कि समुद्री रोड पर इनके साथियों की तरफ से इनको छुड़ाने की कोशिश की गई। तो ये दोनों हलाक हो गए। ये एक वैन में बैठे हुए थे, दूसरी वैन में 3 मजीद कैदी भी इसी तरह के दहशतगर्द थे, वो उनकी जान बच गई। तो ये 2 दहशतगर्द मारे गए जिनको सजाए मौत सुनाई जा चुकी थी, मोहम्मद हुसैन और अयाज। ये बशाम वाला हमला नहीं बल्कि 2021 में होने वाला हमला है। आ जाते अली मीन गंडापुर की तरफ। वहाँ पे जो लोग मौजूद थे जिरगे में, उसमें एक तो बैरिस्टर गौहर भी मौजूद थे, उन्होंने तो शायद होना ही था। तो बाकी काबीना के लोग थे जो जिरगा हुआ। मोहसिन नकवी थे, अहमद वली खान थे और दीगर के मैं आपको नाम बता देता हूँ कौन कौन लोग इस जिरगे में मौजूद थे। मोहसिन दावड़ इसमें थे, प्रोफेसर इब्राहिम थे, मियाँ इफ्तिखार हुसैन थे, मोहम्मद अली शाह बाचा थे, सिकंदर शेर पाव, स्पीकर सूबाई असम्बली बाबर सलीम सवाती खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में, अपोजिशन लीडर डॉक्टर आबाद, वफाकी वजीर इंजीनियर अमीर मकाम और दीगर भी इस जिरगे में शरीक थे। इस जिरगे से खिताब किया। हाँ, इसमें गवर्नर कुंडी भी मौजूद थे, उन्होंने भी खिताब किया। अली मीन गंडापुर की तरफ से भी खिताब किया गया और उन्होंने जिरगे ने पूरा इख्तियार दे दिया, अली मीन गंडापुर को फ्री हैंड दे दिया कि आप हालात को बेहतर करने की कोशिश करें। जिस पार्टी को कलअदम करार दिया गया था, अली मीन गंडापुर की तरफ से मंजूर पश्तीन के साथ मुज़ाकरात किए गए, 1 to 1 मुलाकात हुई और दोनों ने फिर टीवी पर आकर, दोनों ने फिर मीडिया पर आकर जो गुफ्तगू की वो भी बड़ी हौसला अफजा गुफ्तगू है। पाकिस्तान खैबर पख्तूनख्वा दहशतगर्दी के चुंगल में फंसा हुआ है, तो उसको निकालने के लिए ये कोई तरीक़ाकार नहीं है जिरगे के मुताबिक कि आप किसी पार्टी को कालअदम करार दे दें। बहरहाल अच्छा फ़ैसला किया गया। और ये भी देख लीजिए कि पाकिस्तान के मुफाद की बात हुई, अली मीन गंडापुर को किन लोगों के साथ बैठना पड़ गया और उन लोगों को भी अली मीन गंडापुर के साथ बैठना पड़ गया जो एक दूसरे का नाम लेने के लिए तैयार नहीं है। बहरहाल पाकिस्तान के लिए बहुत बेहतर हो गया। अगली खबर की तरफ चलते हैं। हुकूमत के पास क्या नंबर पूरे हैं या अधूरे हैं?
ترمیم کے حوالے سے حکومت دعوے کر رہی ہے کہ ہمارے پاس نمبر پورے ہیں، لیکن کہا جا رہا ہے کہ ان کے نمبر ادھورے ہیں۔ اگر ان کے پاس نمبر پورے ہوتے تو کب کی یہ ترمیم کر چکے ہوتے، لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے کہ آخری 6 دن بہت ہی زیادہ اہمیت کے حامل ہیں، کروشل ہیں۔ ایک مقابلہ ہے حکومت کے درمیان اور پی ٹی آئی کے درمیان۔ پی ٹی آئی یہ ترمیم ہر صورت روکنا چاہتی ہے، لیکن مولانا فضل الرحمان کی طرف سے اس ترمیم سے وہ ڈنک نکال دیا گیا ہے جو بہت زیادہ خطرناک ہونے جا رہا تھا۔ اگر ان کی بات مان لی جاتی ہے تو قاضی فیصل صاحب نہ تو اس کورٹ کے چیف بنیں گے اور نہ ہی وہ کورٹ بنتی ہوئی اس طرح سے نظر آ رہی ہے، کیونکہ مولانا فضل الرحمان کی طرف سے اس پر ہم 4 روز پہلے بھی لاگ کر چکے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کی طرف سے، ان کی پارٹی کی طرف سے اب یہ کہا گیا ہے کہ اللہ کا انی عدالت بنانے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ ایک 5 رکنی بینچ بنا دیا جائے، اور ناظرین 5 رکنی بینچ کی پہلے ہی سفارش کی جا چکی ہے اسی حکومت کی طرف سے۔ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون لایا گیا تھا اس میں یہ موجود ہے کہ آئینی مقدمہ سننے کے لیے 5 رکنی بینچ بنا دیا جائے، سینئر ججوں پر مشتمل یا جو بھی جج صاحبان ہوں ان پر مشتمل بینچ بنے۔ تو مولانا فضل الرحمان کی طرف سے اسی چیز کو آگے بڑھایا گیا ہے۔ حکومت ہر صورت ترمیم کرنا چاہتی ہے، جبکہ پی ٹی آئی، تحریک انصاف، عمران خان وہ ہر صورت ترمیم روکنا چاہتے ہیں۔ عمران خان کے ساتھ اب کسی کی ملاقات نہیں ہو رہی۔ عمران خان کیا کہنا چاہتے ہیں، پارٹی ان تک کیا پیغام پہنچانا چاہتی ہے، یہ رابطے کٹے ہوئے ہیں۔ بہرحال 17 تاریخ کو یہ بادل جب چھٹ جائیں گے، جب یہاں سے شنگھائی تنظیم کونسل کے لوگ واپس چلے جائیں گے، تنظیم کا اجلاس ختم ہو چکا ہوگا، تو اس کے بعد دوبارہ سے صاف بندی ہوگی۔ حکومت کی طرف سے اپنے لوگوں کو کہا گیا ہے جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں دوسرے ممالک میں ہے کہ 15 تاریخ تک واپس آ جائیں۔ 16-17 کو ہو سکتا ہے کہ ان کی طرف سے ترمیم پیش کرنے کی کوشش کی جائے۔ بہرحال قاضی فیصل صاحب 24 تاریخ کو ریٹائر ہو رہے ہیں، اپنے گھر جا رہے ہیں، تو آخری جو 6 دن ہیں وہ بڑے اہمیت کے حامل ہیں۔ تو تحریک انصاف کی طرف سے ایک کوشش کیسے ناکام بنائی گئی ترمیم کرنے والی، وہ تھی جب تحریک انصاف کی طرف سے 4 اکتوبر کو اسلام آباد کو بند کر کے رکھ دیا گیا۔ اگر تحریک انصاف ان دنوں میں یہ سارا کچھ نہ کرتی تو یہ حکومت ترمیم منظور کروا لیتی۔ تو تحریک انصاف کی طرف سے اب بھی کہا جاتا ہے کہ وہ اسی طرح کا کوئی لائحہ عمل اختیار کرے گی کہ ترمیم نہیں ہونے دے گی۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، لیکن جس طرح سے ترمیم حکومت چاہتی تھی اس طرح سے ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، کیونکہ مولانا فضل الرحمان اکڑ گئے ہیں، وہ ڈٹ گئے ہیں۔ وہ کسی صورت بھی قاضی فیصل صاحب کو چیف نہیں دیکھنا چاہتے، نہ اس عدالت کا نہ اس عدالت کا۔ تو قاضی فیصل صاحب کو اگر زبردستی چیف بنا دیا جاتا ہے تو پھر کیا ہوگا؟ مولانا فضل الرحمان سڑکوں پر آئیں گے اور قاضی فیصل صاحب کے گھر جانے تک اپنے گھر واپس نہیں جائیں گے۔ تو قاضی صاحب کے لیے بہتر یہی ہے کہ وہ سرنڈر کریں، اپنے گھر جائیں۔ بہت موج میلہ کر لیا، بہت حکمرانی کر لی، جس طرح سے قاضی فیصل صاحب کا کنڈکٹ رہا، جس طرح سے انہوں نے فیصلے کیے، وہ کسی حکمرانی سے کام نہیں تھے۔ اور ایسا حکمران جو اپنی اپوزیشن کو کچل کے رکھ دیتا ہے، اپنے لوگوں کو بہت اوپر لے جاتا ہے، یہ کچھ قاضی فیصل صاحب کی طرف سے کیا گیا۔ اپنے لوگوں کے مقدمات کیسز ختم اور اپنے دشمنوں کے، عمران خان کے سارے کیس لگا کے جو ان پر فیصلہ کیا گیا، بلے والا فیصلہ، خصوصی نشستوں والا فیصلہ، عروض والا فیصلہ اور دیگر لیول پلینگ فیلڈ والا فیصلہ، کوئی بھی فیصلہ آپ اٹھا کے دیکھ لیں کہ کس طرح سے اپوزیشن کو، دشمنوں کو کچلا جاتا ہے ریاستی جبر کے ذریعے، ریاستی طاقت کے ذریعے۔ وہ سارا کچھ قاضی فیصل صاحب کی طرف سے بطور چیف جسٹس سپریم کورٹ کیا گیا۔ باقی مسلم لیگ نون کے اندر کا خوف ان کو اندر ہی اندر ڈس رہا ہے، اندر ہی اندر کھا رہا ہے۔ یہ خوف کیا ہو سکتا ہے؟ اس خوف کا شکار مسلم لیگ نون کوئی پہلی مرتبہ نہیں ہوئی، اس سے پہلے بھی کئی بار ہو چکی ہے۔ اس کی تازہ ترین مثال یہ ہے کہ جنرل فیض حمید کے بارے میں کسی نے کہہ دیا، بلکہ یہ کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ نے ہمیں کہا کہ اگر آپ لوگوں نے کوئی تحریک شروع نہ کی، اگر آپ لوگ نہ مانیں عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے کے لیے، تو پھر فیض حمید کو عمران خان چیف آف آرمی سٹاف بنا دے گا اور اگلے 10 سال تک آپ لوگوں کا یہی حشر ہوتا رہے گا جو اب تک عمران خان کی طرف سے کیا گیا ہے۔ حالانکہ وہ جو حشر ان کا ہو رہا تھا، مسلم لیگ نون کا، پیپلز پارٹی کا، ان لوگوں کو پکڑا گیا، ان لوگوں کو جیلوں میں ڈالا گیا، تو اس کے پیچھے عمران خان سے زیادہ جنرل قمر جاوید باجوہ کا ہاتھ تھا۔ تو مسلم لیگ نون والے کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ نے ہمیں یہ ڈرایا، ہمیں بتایا کہ 10 سال تک تو آپ لوگوں کا جس طرح سے عمران خان علاج کرے گا،
जनरल फैज़ हमीद के ज़रिए। फिर ये कहते हैं, बाकायदा इनके बयानात आ चुके हैं, टीवी पर बैठ कर ये बात कर चुके हैं कि हमने तो फिर इसलिए इक़्तिदार लिया था खौफज़दा होकर कि हमारे साथ जो होगा वो बहुत बुरा होगा, इसलिए हम इक़्तिदार में आ गए। ये कहते हैं कि ये खौफ था, और ये इनके अंदर का खौफ था। ना तो फैज़ हमीद ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ इमरान खान के कहने पर बनना था, और हालात किस तरफ जाने थे, अभी उसमें 2 साल बाकी थे जब इमरान खान ने फैसला करना था किसी के आर्मी चीफ लगने का, किसी को आर्मी चीफ लगाने का। बहरहाल मुस्लिम लीग नून इतनी ज़्यादा खौफज़दा हो गई कि इन्होंने जितनी अपनी ताकत थी, ये हो सकता है कि इनकी तरफ क्या किया गया बहाना हो हुकूमत में आने का। बहरहाल इन्होंने यही कहा कि हमें ये बताया गया था, और आज इतने ये पहले खौफज़दा थे जनरल फैज़ हमीद से कि वो आ गए तो हमारा क्या बनेगा कालिया, तो इसी तरह से आज ये खौफज़दा हैं कि अगर काजी फैसल साहब को कंटिन्यू ना करवाया गया और उनकी जगह मंसूर अली शाह साहब आ गए, जिनका अपना हक बनता है, जिन्होंने चीफ जस्टिस बनना है, अगर वो आ गए तो हमारा क्या बनेगा कालिया। इस तरह से मुस्लिम लीग नून वाले ज़्यादा, पीपल्स पार्टी वाले थोड़ा सा कम सोच रहे हैं, लेकिन ये अंदर का खौफ है, बिल्कुल अंदर का खौफ है। मंसूर अली शाह साहब कुछ भी ऐसा नहीं करेंगे जो गैरानी हो, गैर कानूनी हो, लेकिन इनको पता है कि हम किस तरह से जीते हैं, किस तरह से इक़्तिदार में हैं। जैसे जनाब हमारे वज़ीर दिफा ख्वाजा आसफ साहब कहते हैं कि हमारा जाना मुमकिन है, मंसूर अली शाह साहब इन मामलात को देखेंगे तो हमारी हुकूमत का हो सकता है कि ख़ात्मा हो जाए, हो सकता है कि मेरिट पर फैसला आ जाए। एक तरफ ये मेरिट की बात करते हैं, दूसरी तरफ खौफज़दा भी हैं। अगर मेरिट पे फैसला आता है तो फिर किसी को घबराने की। वैसे मंसूर अली शाह साहब मेरा नहीं ख्याल कि इस मामले को देखेंगे, सोचेंगे या हुकूमत का ख़ात्मा कर देंगे। तहरीक इंसाफ वाले भले जो मर्ज़ी कहते रहें, लेकिन मंसूर अली शाह साहब नहीं लगता कि वो अपने जहन में कोई इंतकाम लेकर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनेंगे। तो इसके साथ इजाज़त दीजिए और देखिए कि आज क्या होता है, कल क्या होता है। काजी फैसल साहब की एक्सटेंशन होती है, यानी काजी फैसल साहब बार बार सरेंडर करते हैं और उसके बाद फिर कोई ना कोई अपनी मुरली शुरली या हथियार बंद होकर खड़े हो जाते हैं। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।